अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सईद बलोच एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, गुज़श्ता रोज़ बहावल नगर में पंजाब पुलिस के ऊपर फ़ौज के कुछ जवानों की जानिब से हमला किया गया, तशद्दुद किया गया, मारपीट की गई। ये सब अमल जो है ये थाने के अंदर हुआ और थाने के अंदर जब ये वक़ूआ पेश आया और उसके बाद पुलिस की जानिब से जो इब्तदाई रिपोर्ट लिखवाई गई, उससे जो है वो इस वाक़े की कुछ तफ़सीलात मालूम होती हैं। ये तशद्दुद फ़ौजी एहलकारों की जानिब से पुलिस पर क्यों किया गया, इसकी तफ़सीलात आपके साथ शेयर करेंगे। इसके अलावा आपको इस वीडियो में ये भी बताएँगे कि माज़ी में फ़ौजी एहलकारों की जानिब से कब-कब पुलिस पर इस तरह का तशद्दुद किया गया, उनके साथ मारपीट का रवैया इख्तियार किया गया और फिर उन वाक़यात में क्या हुआ। चंद एक ऐसे वाक़यात माज़ी करीब में और हमें देखने को मिलते हैं जब फ़ौजी एहलकारों की जानिब से मुख्तलिफ़ सूबों के अंदर पुलिस के एहलकारों पर तशद्दुद किया गया, मारपीट की गई, पुलिस की जानिब से मुकदमा दर्ज करवाने के लिए दरखास्तें दी गईं, लेकिन फिर ये मामलात जो हैं ये मिल बैठ कर कहा गया कि ये सुलह सफ़ाई हो गई है, तस्फ़िया हो गया है और बातचीत जो है वो ख़त्म हो जाती थी। हुआ कुछ यूँ है कि बहावल नगर से ये इत्तलात जो अब तक मीडिया की जानिब से रिपोर्ट हुई हैं वो ये हैं कि पंजाब पुलिस की जानिब से एक घर के ऊपर जो है वो रेड किया गया और वो घर जो है वो मुबैना तौर पर किसी फ़ौजी एहलकार का बताया जाता है। जब पुलिस की जानिब से उस घर पर रेड किया गया था तो उस वक्त भी ये इत्तलात अब सामने आई हैं कि पुलिस के ऊपर तशद्दुद किया गया, उनके साथ मारपीट की गई। फिर उसके बाद ये जो है ये पुलिस एहलकार वापस आए तो वहाँ फिर जो हमला जो रेड करने वाले पुलिस एहलकार थे उनको गिरफ्तार कर लिया गया। उनके ऊपर जो है वो दबाव आया। वो एहलकार गिरफ्तार हुए और वो थाने की हवालात में बंद थे और थाने की हवालात में जब वो बंद थे तो इस दौरान फिर जो है वो फ़ौज की कोई 7 से 8 गाड़ियाँ आईं जो डबल कैबिन बताई जाती हैं और उन 8 गाड़ियों में कोई 35 से 40 के करीब जो एहलकार हैं फ़ौज के वो भी बताए जाते हैं कि वो उन गाड़ियों में सवार थे, वो मुसल्लह थे और उनकी जानिब से थाने के अंदर जो पुलिस एहलकार मौजूद थे, उन पर तशद्दुद किया गया। इसके अलावा हवालात के अंदर रेड करने वाले वो एहलकार जो थाने के अंदर जिनको बंद किया गया था, उनको भी वो हवालात से निकाल कर तशद्दुद का निशाना बनाया गया और इतराज़ जो है वो ये सामने आया कि पंजाब पुलिस की जानिब से इन गिरफ्तार एहलकारों को अदालत के सामने पेश किया जाना चाहिए था, लेकिन वो पेश ना किया गया जिसकी वजह से फ़ौजी एहलकार थाने में आए और उनकी जानिब से पुलिस के ऊपर तशद्दुद किया गया। ये जो इब्तदाई रिपोर्ट है, वो मैं आपको थोड़ी पढ़ के सुनाता हूँ, उससे आपको इस वाक़े का इल्म होगा और फिर इसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि माज़ी में कब फ़ौजी एहलकारों की जानिब से पुलिस के ऊपर तशद्दुद किया गया, मारपीट की गई और हमला किया गया। बताया जाता है कि ये 10 अप्रैल का ये वाक़या है और दिन तकरीबन सवा 1 बजे 7 से 8 अदद डबल कैबिन डाले जो कि पाक आर्मी के हैं और जिनमें पाक आर्मी के 35 से 40 जवान बामुसल्लह सवार थे। थाना सिटी ए डिवीजन बहावलपुर में दाखिल हुए और मुहर्रर थाना से हवालात की चाबियां छीन कर हवालात में दाखिल हो गए। थाना से थाना के मुहर्रर और दीगर स्टाफ के मना करने पर मजीद मुश्तैल हो गए और तोड़ फोड़ शुरू कर दी और हवालात में मुकीद पुलिस मुलाजमान रिजवान अब्बास, सब इंस्पेक्टर मोहम्मद नईम, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर मोहम्मद इकबाल, कांस्टेबल और अली रजा कांस्टेबल जो कि मुकदमा नंबर 81 साल 2024 मोरखा 10/4/2024 बजुर्म 342 155 सी ताज़ीरात पाकिस्तान थाना मदरसा मौजूद थे पर तशद्दुद करना शुरू कर दिया और राइफल के बट और डंडों के साथ मुकीद पुलिस मुलाजमान पर शदीद तशद्दुद किया, जबकि थाना सिटी ए डिवीजन बहावल नगर के SHO मुहर्रर संतरी और दीगर अमला भी तशद्दुद का निशाना बनाया गया, उनको भी तशद्दुद का निशाना बनाया गया और संतरी से राइफल सरकारी से एम्यूनेशन भी छीन कर साथ ले गए। इसके बाद थाना और हवालात में लगे सरकारी CCTV कैमरा जात की तोड़फोड़ की और तारें उतार कर DVR भी अपने साथ ले गए। इसके बाद आर्मी की एक टीम DHQ अस्पताल बहावल नगर में कायम पुलिस खिदमत सेंटर पर पहुंची और वहां पर मौजूद मुलाजमान पर तशद्दुद किया और ड्यूटी पर मामूर डॉक्टर साजिद को साथ ले गए।
वकूआ के फौरी बाद DPO साहब बहावल नगर हमरा जनाब डिप्टी कमिश्नर साहब मौका पर पहुंचे और हालात का जायजा लेने के बाद जख्मी पुलिस मुलाजमान को बजरिया रेस्क्यू 1122 डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर अस्पताल भिजवाया। मजीद सर्वेलेंस जारी है। अब इस सारे वाकयात की जो वाकयात हुए इसकी फुटेजेस जो है वो मंजर आम पर आ चुकी हैं। रेड के हवाले से भी फुटेजेस जो है वो मंजर आम पर आ चुकी हैं, जब पुलिस की जानिब से एक घर पर रेड किया गया और वहां पर उनके ऊपर तशद्दुद किया गया। फिर थाने के अंदर जो है वो पुलिस एहलकारों को दिन की रोशनी में उनको पकड़ा गया, उन पर तशद्दुद किया गया। फौजी एहलकारों की जानिब से बूटों से उन पुलिस एहलकारों के ऊपर जो है वो तशद्दुद किया गया और उनको मारपीट की गई, डंडे मारे गए, घोंसे लाते मुक्कों का आज़ादाना इस्तेमाल किया गया। ये तो वाकया एक है जो हमारे सामने पेश आया और फिर इसके ऊपर IG पंजाब की जानिब से भी एक रिवायती बेहिसी का मुजाहरा किया गया और कहा गया कि ये एक मामूली वाकया है। शायद ये अल्लाह की पकड़ है, क्योंकि यही पंजाब पुलिस ने जिस तरह पंजाब के अंदर चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया, औरतों बच्चों पर तशद्दुद किया, उनको हरासा किया, ज़दोकोब किया, औरतों की इज्जतें लूटने की धमकियां दी, बेशर्मी बेगैरती की, हर हद पार की, उस्मान डार की वालदा के साथ जो सलूक किया गया। इसके अलावा पंजाब भर में आप देखें तो हज़ारों नहीं तो कम अज़ कम सैकड़ों वाक़यात आपको ऐसे मिलेंगे जिसमें पंजाब पुलिस की जानिब से जो बुनियादी हकूक़ और आइन में दिए गए इंसानी हकूक़ की तमाम तर खिलाफ वर्जियाँ की गईं, और ये सब कुछ कुछ मुक़्तदर हलकों के कहने पर किया गया। और अब पंजाब पुलिस शायद अपने ही जो रेसिपी वो दूसरी आवाम को खिला रही थी, शायद उन्होंने अब अपना जायका चखा है तो उनको तकलीफ ज़रूर हुई होगी। बहरहाल ये दो रियासती महकमों की लड़ाई है। इसमें मेरे ख्याल में आवाम को तो वैसे भी नहीं पढ़ना चाहिए, ना किसी की तरफदारी करनी चाहिए, क्योंकि दोनों जानिब से जिस तरीके से कानून का और आइन की खिलाफ वर्जी की गई, इसलिए किसी की भी सताइश या किसी की भी मजम्मत मेरे ख्याल में तो नहीं की जानी चाहिए। अच्छा, ये तो कुछ तफसीलात हैं। अभी ये भी मामला इसी तरह रफा दफा हो जाएगा। पुलिस के जो है वो उल्टा पुलिस के ऊपर FIR दर्ज हुई कि उन्होंने अपने फ़राइज़ की जो है वो फ़राइज़ सही तरह सर अंजाम नहीं दिए। वो मुकदमा उनके खिलाफ बन चुका है। मारपीट पुलिस के साथ हो चुकी है और अब इम्कान यही है कि आने वाले कुछ दिनों में ये मामला भी रफा दफा हो जाएगा और ये सब जो है वो दोबारा से हंसी खुशी जिंदगी गुजारने लगेंगे, क्योंकि पुलिस भी जिस तरह का सलूक करती है, पुलिस का ये रवैया है कि कोई ताकतवर हो तो दब जाती है, कोई कमज़ोर हो तो उसको दबा देती है, और यही चीज़ हम यहाँ पर भी होते हुए देख रहे हैं। माजी में भी इस तरह के वाक़यात जो हैं वो हो चुके हैं, वो मैं आपको ज़रा बताता हूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि 12 सितंबर 2016 को मोटरवे के ऊपर दो नौजवान थे जो दो गाड़ियों में बहुत तेज रफ्तारी कर रहे थे। एक तरह से आप उसको कह लें कि वो मोटरवे के ऊपर रेस लगा रहे थे। मोटरवे पुलिस की जानिब से इन दो गाड़ियों की निशानदेही की गई और इनको रोकने का हुक्म दिया गया, लेकिन इन दोनों नौजवानों ने अपनी अपनी गाड़ियां ना रोकी, जिसके बाद पुलिस की जानिब से मोटरवे पुलिस की जानिब से इन दो गाड़ियों का ताक़ुब किया गया और इनको रास्ते में रोक लिया गया। जब ये दोनों नौजवान गाड़ियों से नीचे उतरे तो इनकी जानिब से मोटरवे पुलिस के साथ बदतमीजी की गई, बदसलूकी की गई, और उसके अलावा उनकी जानिब से मजीद जो है वो अपने जो एहलकार थे, फौजी एहलकार, उनको तलब किया गया। और मोटरवे पुलिस की को अपने तारुफ में इन्होंने ये कहा कि ये फौज से इनका ताल्लुक है। और फिर कुछ देर के बाद बताया जाता है कि मौका पर तकरीबन एक 4 गाड़ियां मौका पर पहुंची। एक मेजर साहब कोई 25 के करीब फौजी बावर्दी फौजी जवानों को साथ लेकर पहुंचे और 4 जो मोटरवे पुलिस के एहलकार थे उनके ऊपर तशद्दुद करना शुरू कर दिया। उनके पास भी हाकियां और डंडे थे, हाकियों और डंडों के साथ उनको भी मारपीट की गई। फौजी जवानों की जानिब से मोटरवे पुलिस के इन एहलकारों पर तशद्दुद किया गया, इनके वर्दी फाड़ दी गई। और एक जो मोटरवे पुलिस एहलकार थे उनकी जानिब से जब इब्तदाई दरख्वास्त दी गई तो उसमें यह भी कहा गया कि एक फौजी एहलकार की जानिब से जो बंदूक थी वो भी उनके ऊपर लोड करके तानी गई और उनके ऊपर निशाना भी लिया गया। ये पुलिस जो फौजी एहलकार थे इन्होंने मोटरवे पुलिस के एहलकारों पर तशद्दुद किया और फिर इन एहलकारों को अपने साथ अटक किला में ले गए। अटक किला में
پھر ان کو 1 گھنٹے تک دھوپ میں کھڑا رکھا گیا، ذہنی جو ہے وہ دباؤ میں لانے کے لیے شاید 1 گھنٹہ دھوپ میں کھڑا کیا گیا، اور پھر 4 گھنٹے ان کو ایک کمرے میں بند کر دیا گیا۔ اور پھر اس کے بعد جو پولیس اہلکار تھے ان کی جانب سے بعد میں جو تھانہ چمکنی بتایا جاتا ہے پشاور کا، وہاں پر غالباً اس کے حوالے سے درخواست بھی دی گئی، لیکن اس درخواست پر کوئی پیش رفت نہ ہوئی۔ پھر دونوں سائڈوں سے جو سینئر افسران تھے وہ درمیان میں آئے، اور انہوں نے یہ سارے معاملے میں تصفیہ کروایا، صلح صفائی کروائی، اور اس طرح یہ معاملہ بھی رفع دفع ہو گیا۔ اور جن فوجی اہلکاروں کی جانب سے ان موٹر وے پولیس کے جوانوں پر تشدد کیا گیا، ان کے خلاف کسی قسم کی کوئی محکمانہ کارروائی بھی نہ ہوئی، اور نہ ہی جو موٹر وے پولیس کے اہلکاروں کی جانب سے دی گئی درخواست تھی اس کے اوپر کسی قسم کا کوئی مقدمہ درج ہوا۔ پھر ایک اور واقعہ جو ہے وہ ہمیں 2020 میں ملتا ہے، جب پاکستان مسلم لیگ نون کی جو رہنما ہے مریم نواز، ان کے شوہر صفدر اعوان کی جانب سے کراچی میں مزار قائد کے اندر نعرے لگائے گئے، اور اس مزار قائد کی بے حرمتی جب ان کی جانب سے کی گئی، تو پھر یہ بتایا جاتا ہے کہ جو سندھ پولیس کے آئی جی تھے، آئی جی سندھ پولیس کو جو ہے وہ مبینہ طور پر اغوا کیا گیا، اور مریم جو نواز تھی ان کی جانب سے یہ الزام لگایا گیا کہ آئی جی سندھ کو مبینہ طور پر اغوا کیا گیا، اور پھر کراچی کے سیکٹر کمانڈر کے دفتر لے جا کر ان کو کہا گیا کہ وہ کیپٹن ریٹائرڈ محمد صفدر کے خلاف مزار قائد کی بے حرمتی کا مقدمہ درج کرائیں۔ اور جب یہ واقعہ ہوا تو سندھ پولیس کی جانب سے اور ان کے جو دیگر افسران تھے ان میں بھی بہت زیادہ غم و غصہ پایا گیا، اور ایک ایڈیشنل آئی جی تھے ان کی جانب سے تو عمران یعقوب جن کا نام بتایا جاتا ہے، انہوں نے باقاعدہ 2 ماہ کی رخصت کے لیے سندھ حکومت کو درخواست دی، اور انہوں نے اس درخواست میں موقف اختیار کیا کہ سندھ پولیس کی اعلیٰ کمان کے ساتھ جس طرح کا سلوک رکھا گیا ہے وہ ذہنی طور پر بہت زیادہ ڈسٹرب ہوئے ہیں، اس لیے وہ جو ہے وہ 2 ماہ کی چھٹی ان کو دی جائے، وہ رخصت پر جانا چاہتے ہیں۔ اور یہ جو آئی جی سندھ کی ایک اغوا کا معاملہ تھا، یہ بھی مبینہ طور پر جو ہے یہ بھی دبا دیا گیا، اس کے بھی ذمہ داروں کے خلاف کسی قسم کی کوئی کارروائی نہ ہوئی، اگرچہ اس وقت بلاول بھٹو کی جانب سے آرمی چیف قمر جاوید باجوہ کو فون پر رابطہ کرتے ہوئے ان سے اس واقعے کی تحقیقات کا کہا گیا، اور اس وقت کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بلاول بھٹو کو یقین دہانی کرائی کہ اس واقعہ میں جو بھی ملوث ہوگا ان کے خلاف کارروائی ہوگی، اور شفاف تحقیقات ہوں گی، اور حقائق جو ہیں وہ منظر عام پر لائے جائیں گے، لیکن اس معاملے میں بھی کوئی پیش رفت نہ ہوئی، اور اس کے اوپر بھی مٹی ڈال دی گئی۔ پھر ایک اور واقعہ جو جنوری 2022 میں موٹر وے پر ہی پیش آیا، اس میں بھی موٹر وے پولیس کے جو اہلکار تھے ان کے اوپر تشدد کیا گیا۔ موٹر وے پولیس کا یہ کہنا تھا کہ موٹر وے پر ایک گاڑی جو 131 کلومیٹر کی رفتار سے آ رہی تھی، موٹر وے پولیس کے کیمروں نے اس تیز رفتار گاڑی کو جو ہے وہ ڈیٹیکٹ کیا، اور اس کار سوار کو جو سفید رنگ کی گاڑی تھی اس کار سوار کو رکنے کا اشارہ کیا، لیکن اس کار سوار کی جانب سے جو ہے وہ پہلے تو رکنے کا جو ہے وہ نہ رکے، جس پر پھر پولیس کی جانب سے ان کا تعاقب کیا گیا، پیچھا کیا گیا، اور پھر ان کو گاڑی ان کی رکی تو جو موٹر وے پولیس کی جانب سے کہا گیا کہ آپ تیز رفتار آ رہے تھے، آپ کی رفتار بہت زیادہ جو حد رفتار ہے اس سے بہت زیادہ تھی، آپ کا چالان ہوگا۔ اور اسی دوران جو ہے وہ جو گاڑی چلانے والے تھے انہوں نے اپنا تعارف ایک پاک فوج کے ایک کیپٹن کے طور پر کروایا، جس پر جو موٹر وے پولیس تھی ان کا یہ موقف تھا کہ ہم نے ملٹری پولیس رابطہ کیا، اور اس کیپٹن کی جو معلومات تھیں ان کی تصدیق چاہی، تو ہمیں ملٹری پولیس کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ہم آپ کو کچھ دیر کے بعد بتاتے ہیں۔ اور پھر اسی دوران جو ہے وہ وہاں پر جو فوج کی مزید کچھ گاڑیاں آئیں جن میں اہلکار سوار تھے، اور پھر وہاں پر بھی اسی طرح کی بدنظمی ہوئی، پولیس کے ساتھ ایک بار پھر جو ہے وہ مار پیٹ کا واقعہ پیش آیا، اور جو کار سوار تھا فوجی اہلکار ان کی جانب سے یہ موقف اختیار کیا گیا کہ وہ فیملی کے ساتھ تھے اور وہ چالان بھی جمع کروا رہے تھے، لیکن موٹر وے پولیس کی جانب سے ان کے ساتھ بدسلوکی کی گئی، اور ان کی اس بدسلوکی کی وجہ سے جو ہے یہ واقعہ پیش آیا۔ ویسے ہم سب کو بھی پتہ ہے کہ موٹر وے پر اگر آپ سفر کریں تو موٹر وے پولیس کا عمومی جو رویہ ہوتا ہے وہ انتہائی دوستانہ ہوتا ہے، جب تک کہ آپ کوئی ایسی غلطی
نہ کریں، جس کی وجہ سے آپ کو پھر قانون کا جو ایک عمل ہے، ایک پروسیس ہے، اس سے پھر گزرنا پڑے۔ عموماً ہم نے اب تک کا جو میرا تجربہ ہے، جب سے ہوش سنبھالا ہے، موٹر وے پر مختلف وقت میں سفر کیا ہے، تو ابھی تک ہمارے ساتھ کوئی ایسا واقعہ پیش نہیں آیا جس میں ہم یہ کہہ سکیں کہ موٹر وے پولیس کی جانب سے پہلے ہی بغیر کوئی وجہ بتائے ہمارے ساتھ اس طرح کی کوئی بدسلوکی کی گئی ہو۔ میں یہ نہیں کہتا کہ سارے اچھے ہوتے ہیں، عموماً اس طرح کے واقعات ہو بھی جاتے ہیں، اور ممکن ہے کہ سارے اہلکار بھی ایک جیسے نہیں ہوتے، ہر ایک کا رویہ، ہر ایک کی سوچ ایک جیسی نہیں ہوتی، اور ممکن ہے کہ اس جو کیپٹن تھا فوج کا، اس کے ساتھ بھی اس طرح کا کوئی رویہ موٹر وے پولیس کی جانب سے اختیار کیا گیا ہو، اور پھر اس کی دو مزید کپتان جو فوج سے ہی تعلق رکھتے تھے وہ وہاں پر پہنچے اور اس طرح کا ایک واقعہ ہوا، اور پھر اس معاملے میں بھی کوئی زیادہ پیش رفت نہ ہوئی۔ بعد میں اس میں بھی جو ہے وہ آپس میں تصفیہ کر لیا گیا اور معاملہ جو ہے اس کو رفع دفع کر دیا گیا۔ اور ماضی کے اگر یہ واقعات آپ دیکھیں تو پھر ہمیں بہاولپور میں ہونے والا یہ واقعہ بھی نظر آتا ہے، سمجھ آتا ہے کہ اگر ماضی میں ان واقعات میں کسی قسم کا کوئی جو ایک یہ واقعات ہوئے، اگر ان میں سے کسی فوجی اہلکار کو سزا مل جاتی، اگر جو فوجداری نظام ہے اس کی جانب سے نہ ہی صحیح، فوج کا جو اپنا ایک انضباطی نظام ہے اس کے تحت ہی اگر اس کو کسی قسم کی کوئی سزا ملتی تو شاید اس طرح کے واقعات کا مستقبل میں تدارک کیا جا سکتا تھا، لیکن ماضی کی جو مثالیں ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں، اور ہمیں اس طرح کی کوئی مثال نظر نہیں آتی کہ جس میں فوجی اہلکاروں کو محکمانہ کارروائی کا سامنا رہا ہو۔ پرویز مشرف دور میں چلے جائیں تو ڈاکٹر شازیہ کیس بھی ہمارے سامنے ہے، اور اس وقت بھی ایک کپتان کے معاملے کی وجہ سے نواب اکبر بگٹی کے ساتھ ایک ایسا تنازع کھڑا ہوا جس کی آگ میں آج پورا بلوچستان جل رہا ہے۔ ہم سپریم کورٹ کے جج ہیں جسٹس اطہر من اللہ صاحب، انہوں نے ایک کیس کے دوران کہا تھا کہ باوردی اہلکار ریاست ہوتی ہے۔ اب ریاست کے اپنے ہی بچے اگر ریاست کو اس طرح جو ہے وہ چپیڑے مار رہے ہوں، گھونسے مکے لاتیں ڈنڈے مار رہے ہوں، تو پھر میرے خیال میں جج صاحبان کو ہی چاہیے کہ وہ اس مسئلے کا کوئی حل بھی بتائیں کہ یہ مسئلہ کیسے حل کیا جائے تاکہ اس طرح کے حالات و واقعات پیدا نہ ہوں۔ بہرحال یہ کچھ اپڈیٹ تھیں، کچھ ماضی کے واقعات تھے جو اسی معاملے سے کچھ ملتے جلتے تھے، تو سوچا کہ آپ کو اس کی تفصیلات سے آگاہ کیا جائے۔ سعید بلوچ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔